हमारे ज़हनों में जो शादी की एक इमेज बना दी गई है, क्या वो रियलिस्टिक है? शादी मवद्दा और रहमा है, ठीक है? यानी आपके दरमियान अल्लाह ताला ने मोहब्बत और रहमत पैदा कर दी। मेरे ख्याल में मेरी ये एक पहली शादी थी मेरी फैमिली में जो इस तरह से हुई होगी कि हमारा निकाह मस्जिद में हुआ, फिर नेक्स्ट डे वलीमा हुआ और बस निकाह के बाद रुखसती और वलीमा। उसकी तस्वीरें खींचना या उसकी बहुत अच्छी सी तस्वीरें उस पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे लगा देना के बाद जब चैलेंजेस आते हैं शादी में तो फिर समझ आती है भाई असल में तो हम जिस शादी की तैयारी कर रहे हैं ना वो बस उसी 4 दिनों की थी। आप दोनों के जज्बात भी हर्ट होंगे, कभी उनको कोई चीज़ आपकी बुरी लगेगी, कभी आपको उनकी चीज़ कोई बुरी लगेगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अभी जो आज का हमारा टॉपिक है इंशाल्लाह उसमें हम डिस्कस करेंगे शादी से रिलेटेड। लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है आपसे कि हमारे ज़हनों में जो शादी की एक इमेज बना दी गई है, क्या वो रियलिस्टिक है कि शादी वही चीज़ है जो हमें दिखाई जा रही है या जो हम सोचते हैं? तो इंशाल्लाह बिस्मिल्लाह करती हूँ। अल्लाह ताला ने शादी को क्या कहा कि शादी मवद्दा और रहमा है, ठीक है? यानी आपके दरमियान अल्लाह ताला ने मोहब्बत और रहमत पैदा कर दी। ओके, तो कहने का मकसद ये है कि शादी बहुत अनरियलिस्टिक किस्म की दिखाई जा रही है। कितने की शादी की आपने, एक शख्स ने आई डोंट नो कितने पैसे लगते होंगे एक शादी होने में। मेरी शादी तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सिंपल सी हुई थी, जितना मैं कर सकती थी उतना सिंपल शादी हुई थी और अल्लाह का शुक्र है। और मैं अगर देखूं तो मेरे ख्याल में मेरी ये एक पहली शादी थी मेरी फैमिली में जो इस तरह से हुई होगी कि हमारा निकाह मस्जिद में हुआ, फिर नेक्स्ट डे वलीमा हुआ और बस निकाह के बाद रुखसती और वलीमा। और इसके अलावा हमारे अल्हम्दुलिल्लाह कोई फंक्शन नहीं हुए और मैं इस चीज़ पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ कि इस काबिल थी मैं कि इस तरह की शादी हो सकी। वरना हमारे यहाँ पर भी शादियों में बहुत लंबी शादी चली जाती है, यानी पहले कोई माइयों बैठती है, फिर वो मेहंदी भी होती है और फिर उसके अलावा बारात होती है, फिर जाते हैं वलीमे पे और फिर वलीमे के बाद भी कोई एक एक अलग फंक्शन होता है जो खैर करीबी रिलेटिव्स का होता है। तो कहने का मकसद मकसद ये है कि शादी कितनी अनरियलिस्टिक चीज़ों पर हम लेकर चल रहे हैं, जबकि शादी ये नहीं है, शादी एक बहुत खूबसूरत चीज़ है। और फिर उसके बाद उसकी तस्वीरें खींचना या उसकी बहुत अच्छी सी तस्वीरें उस पे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे लगा देना, बस आई थिंक अब शादी यही रह गया है। या फिर बीच में अगर हम थोड़ा और पीछे चले जाए, निकाह से पहले मंगनी, फिर उसके उसकी फोटोशूट होना। आजकल मजीद चीज़ों का इजाफा होता जा रहा है। आई डोंट नो कि मुझे बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जो मुझे भी नहीं पता, मेरे इल्म में भी शायद ना हो और मेरे शऊर में, मेरे ख्वाबो ख्याल में भी ना हो, ऐसी चीज़ें हो रही हैं। बहुत सी चीज़ें अभी मैं देखती हूँ और फिर उसके बाद जब चैलेंजेस आते हैं शादी में तो फिर समझ आती है भाई असल में तो हम जिस शादी की तैयारी कर रहे हैं ना वो बस उसी 4 दिनों की थी। वो बस उन्हीं 4 दिनों की शादी थी जिसमें सब लोग सज धज के आते हैं और अटेंड करते हैं, खाना खाते हैं और दुल्हन भी एक बहुत महंगे से महंगी सी जगह में तैयार होकर आती है। अगर मैं अपनी शादी का जायज़ा लूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि बहुत अच्छे से हो गई और किसी ने मुझे कोई वहाँ से पकड़ के निकाल नहीं दिया था, ठीक है? तो कहने का मकसद ये है कि शादी सिर्फ उन 4 दिनों की बात नहीं है, शादी सिर्फ उस एक दिन की बात नहीं है। इवन दो कुछ लोगों की तरफ से तो मुझे ये भी सजेशन दी गई कि एक ही दिन की बात है, अपना हिजाब उतार देना, कुछ नहीं होता ये वो। तो फिर मेरे ज़हन में सिर्फ एक इसका जवाब आया कि मरने का भी सिर्फ एक दिन होगा, हमें 2-3 दिन एक्स्ट्रा नहीं मिलेंगे कि अब तुम मरने वाले हो। मरने का भी सिर्फ एक ही दिन है, लेकिन उसके बाद की ज़िंदगी बहुत लंबी है जिसके लिए हमें चैलेंजेस फेस करने पड़ जाएंगे। खैर वापस टॉपिक की तरफ आते हैं। क्या शादी सिर्फ इन्हीं दिनों का नाम है? शादी इससे आगे बढ़कर और जो बहुत खूबसूरत है, मैं ये नहीं कह रही कि भाई शादी तो बहुत बुरी चीज़ है और उसमें बस यही मसले मसाइल चल रहे थे, ऐसा नहीं है। शादी बहुत खूबसूरत चीज़ है। आप दो लोग हैं जो एक दूसरे के लिए बहुत कुछ होते हैं, पूरी दुनिया होते हैं। अगर मैं अपने हस्बैंड को देखूँ, ही इज वर्ल्ड फॉर मी। वो मेरे लिए मेरी दुनिया है, वो मेरे लिए सब कुछ है, मेरे पास उसके अलावा कुछ भी नहीं है। वो अकेला ही मुझे काफ़ी है, ठीक है?
لیکن کہنے کا مقصد یہ آپ دونوں کے بیچ میں ڈفرینس آف اوپینین بھی ہوں گے، آپ دونوں کے جذبات بھی ہرٹ ہوں گے، کبھی ان کو کوئی چیز آپ کی بری لگے گی، کبھی آپ کو ان کی چیز کوئی بری لگے گی، کبھی آپ لوگوں کو ایک دوسرے سے گلا شکوہ بھی ہوگا، کبھی آپ کچھ کہہ سکیں گے اور کبھی کچھ نہیں کہہ سکیں گے، کبھی دل میں رکھ کے بیٹھیں گے، کبھی اتنی باتیں نکال دیں گے جتنی تھی ہی نہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ شادی ایک آپ کے لیے ایک رسپانسبلٹی ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد آپ کے بچے ہوتے ہیں، پھر ان کی تربیت ہے۔ شادی کو صرف اتنا لائٹ نہیں لیں، ریئلسٹک اس کے جو پیرامیٹرز ہیں اس سے اس کو جج کریں۔ پھر اس کے علاوہ شادی وہ ہے کہ یہ اب آپ کا بندہ ہے، یہ آپ کا پارٹنر ہے جو بیک ٹو اللہ آپ کو لے کے جا رہا ہے، جو آپ کو اللہ کی طرف لے کے جائے گا، اور انشاءاللہ پھر اس دنیا کے بعد جو اگلی دنیا میں بھی آپ لوگ اکٹھے ہوں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہاں پہ آپ کو جنت میں اکٹھا کرے گا۔ تو اس کو بہت چھوٹی اور ایک لمیٹڈ نظر اور نظریے سے مت دیکھا جائے کہ شادی بس اتنی سی چیز کا نام ہے۔ اور ابھی تو شادی اور ان ریئلسٹک ہو رہی ہے اور میٹیریلسٹک لائف کی طرف جاتی جا رہی ہے، کہ اب شادی کرنے سے پہلے جو ہے کچھ میٹیریلسٹک چیزیں دیکھی جاتی ہیں، یا پھر صرف لو اور اس میں شادی ہو جاتی ہے، تو بعد میں چل کے سمجھ آتی ہے اچھا بھائی یہ چیزیں تو سوٹ ہی نہیں کر رہی ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، کسی بھی چیز میں کوئی بھی آپ زندگی کا ڈیسیژن لینے لگے اسلام کو پرائیورٹی دیں۔ اور ابھی اس وقت اسلام اصل میں ہمارے سامنے بالکل کلیئر ہے، سامنے ہمارے پڑا ہوا ہے، ہم اس کو دیکھیں گے ہمیں سمجھ آ جائے گی۔ لیکن ہم مسلمان ہیں نا، ہم لوگ جو ایکشن کرتے ہیں، ہم لوگ جو کام کرتے ہیں، اب میں اس ویل میں کہیں کسی جگہ برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے چل جاتی ہوں، بہت بڑی ساری برتھ ڈے کرتی ہوں، لوگ تو یہ سمجھیں گے کہ بھائی مسلمان برتھ ڈے بہت اعلیٰ درجے کی مناتے ہیں۔ تو کچھ اس طرح سے ہم نے اسلام کو دکھا دیا ہے، مسلمانوں کی شادیاں، مسلمانوں کے ایونٹس، مسلمانوں کی چیزیں اس قسم کی ہونے لگی ہیں کہ لگتا ہے اچھا یہ اسلام ہے، ٹھیک ہے؟ اچھا اس طرح سے شادیاں ہوتی ہیں مسلمانوں کی، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اسلام ہمارے سامنے کلیئر ہے، لیکن ہوا کیا کہ جب مسلمان اس قسم کی حرکتیں کرنے لگ گئے، مسلمان اس قسم کے ایونٹس، فیسٹیول دھم دھڑک کرنے لگ گئے، تو پھر اس میں یہ غلط فہمی ہوئی کہ اچھا تو مسلمان اس طرح سے شادیاں کرتے ہیں، اچھا اسپیشل انڈین ڈریس بنے گا، اسپیشل پاکستانی ڈریس بنے گا، وہ اسپیشل جیولری آنی چاہیے۔ تو ہم نے ان چیزوں میں، ان چکروں میں ہماری اہم چیزوں کو پیچھے رکھ دیا اور ان چیزوں کو سامنے رکھ دیا جو 2-3 دنوں کی بات تھی اور یہ ختم ہو جانی تھی۔ لیکن یہ صرف ایک شادی کی بات نہیں ہے، یہ تو ایک شادی ہے، چلو ایک یہ ٹاپک ہے، لیکن اور معاملوں میں بھی جب بھی زندگی میں کئی معاملات آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اچھا یہ مسلمان ہے، تو یہ جو ہمارا بیہیویئر ہے نا، کہ ہم ایز اے مسلم بہت سی ایسی چیزیں کریں جو اللہ کو ناپسندیدہ ہیں، اللہ کو بالکل نہیں پسند ہے، تو وہ جب ہم کرنے لگتے ہیں تو ہم اس کو اپنے ساتھ ٹیگ لگا لیتے ہیں کہ اچھا مسلمان ایسے کرتے ہیں۔ مسلمان جو بھی کرتا ہے ہمیں کوئی کنسرن نہیں ہے، مسلمان سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں، میں جو کر رہی ہوں وہ صرف میرے ساتھ اٹیچ ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں پورا اسلام کر رہی ہوں، میرے ساتھ پورا اسلام ہے۔ ہاں ہمیں اپنی پوری کوشش رکھنی چاہیے کہ میرا قول فعل اور میرے معاملات سارے اس دین کے مطابق ہوں، اسلام کے مطابق ہوں جو ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ملا ہے، نہ کہ اس کے مطابق جو ہمارے دل کرتا ہے، جو ہماری خواہشات ہیں، جو ہمیں ہمارا کلچر دے رہا ہے، جو ہم اپنے سراؤنڈنگ سے لے رہے ہیں، جو ہمیں بڑوں نے سکھا دیا، ایسا کچھ بھی مت سیکھیں، ایسے کچھ بھی مت فالو کریں، اور اپنے ساتھ اس چیز کو یاد رکھیں کہ ہم جو بھی کام کر رہے ہیں، ایک تو ہم نے اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو کے کل اس کے جواب دہ ہونا ہے، اور دوسری بات یہ کہ ہم کسی بھی قسم کے معاملات کر رہے ہیں ہمارے ساتھ ٹیگ ہے کہ مسلمان ہے اور مسلمان ایسے کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔